हेलो गाइस, वेलकम बैक। कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, मेरा नाम है ज़ीशान आसिम और आज की वीडियो में हम बात करेंगे रोमानिया कंट्री के हवाले से। रोमानिया के हवाले से मुझे बहुत सी क्वेरीज आ रही थी इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब पे, अक्सर कमेंट्स आ रहे थे कि सर हमें रोमानिया के हवाले से बताया जाए कि रोमानिया की वीज़ा रेशो क्या चल रही है, रोमानिया की वीज़ा के ऊपर कितनी कॉस्ट आ रही है, सैलरीज कितनी है रोमानिया में, जॉब्स कौन कौन सी कैटेगरीज़ में हमारे लोग कर रहे हैं, और अगर हम रोमानिया चले जाते हैं तो रोमानिया से क्या हम आगे दूसरे कंट्रीज़ में जैसे कि जर्मनी, इटली या बाकी बड़ी कंट्रीज़ में हम मूव कर सकते हैं और इसका क्या प्रोसेस होगा। तो आज की इस वीडियो में हम रोमानिया कंट्री को डिस्कस करेंगे और आपको सवाल बता दें वीडियो के स्टार्ट में, इन्हीं के ऊपर अब मैं डिस्कस करूँगा और इन चीज़ों को आपके साथ एक्सप्लेन करूँगा। तो गाइस, जैसा कि आप तमाम दोस्त अच्छे तरीके से जानते हो कि रोमानिया और बल्गारिया ये दो कंट्रीज़ रिसेंटली शेंजन के अंदर इंटर हुए हैं, शेंजन का पार्ट बने हैं। और रोमानिया की वीज़ा रेशो इस वक्त पाकिस्तान को छोड़ के बाकी कंट्री से बहुत अच्छी चल रही है। यानी कि अगर आप दुबई से अप्लाई कर रहे हो, ओमान से, सऊदीया से, कुवैत से, बाकी कंट्री से तो बहुत अच्छी चल रही है, लेकिन पाकिस्तान में वीज़ा रिजेक्शन बहुत ज़्यादा है रोमानिया की। उसकी रीज़न क्या है? इसके रीज़न मैं आपको बताऊंगा और उसके बाद आगे चलूँगा सैलरीज़ के ऊपर और जॉब्स के ऊपर। पहले मैं आपको रीज़न बता दूं कि रोमानिया की क्यों पाकिस्तान से ज़्यादा रिजेक्शन हो रही है। उसकी मेन वजह यह है कि जो अभी तक देखने में आए लोग, क्योंकि हमसे अपने रिजेक्शन लेटर्स चेक करवाते हैं और डॉक्यूमेंट चेक करवाते हैं, तो उनके अकॉर्डिंग जो लोग अभी तक पाकिस्तान से अप्लाई कर रहे हैं तो वो क्या कर रहे हैं कि वो अपनी फ़ाइल प्रॉपर तरीके से मैनेज करके एम्बेसी में सबमिट नहीं करते। फ़ाइल का क्या मतलब होता है? फ़ाइल ये कि आपके डॉक्यूमेंट्स वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म से लेके आपके सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स तक, आपके हेल्थ सर्टिफिकेट, आपके पुलिस इंस्पेक्टर सर्टिफिकेट तक, सारे डॉक्यूमेंट्स एक फ़ाइल के अंदर मैनेज करके आपने एम्बेसी को देने होते हैं। ये एक सीक्वेंस में देने होते हैं और प्रॉपर तरीके से आपने डॉक्यूमेंट, जिन डॉक्यूमेंट्स के ऊपर आपके सिग्नेचर चाहिए होते हैं वहाँ पे आपने सिग्नेचर करने होते हैं, और जो डॉक्यूमेंट किसी मिनिस्ट्री से अटेस्ट करवाने होते हैं वो आपने अटेस्ट करवा के एक प्रॉपर फाइल तैयार करनी होती है और उस फाइल को आपने सबमिट करना होता है। नॉर्मली लोगों ने क्या कर रखा था कि उनकी फाइल्स किसी तरीके से मैनेज नहीं हुई होती और एजेंट या कंसल्टेंट्स उनको सारे डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड नहीं करते। आधे डॉक्यूमेंट देते हैं, आधे डॉक्यूमेंट नहीं देते। ये बड़ी वजह सामने आ रही है कि लोगों की फाइल्स प्रॉपर तरीके से मैनेज नहीं है और बहुत ज़्यादा मिस अंडरस्टैंडिंग है। आधे डॉक्यूमेंट एजेंट ने दिए हैं, आधे दिए ही नहीं हैं और उन्होंने वीज़ा अप्लाई कर रखा है उसके ऊपर। तो कोशिश करें कि अपने एजेंट से आप तमाम डॉक्यूमेंट्स लें और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, ये नहीं कि डॉक्यूमेंट किसी और के हैं और उसने कॉपी करके आपको बना के दे दी एडिट करके। तो ये फ्रॉड भी पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा हो रहा है कि फ़ेक डॉक्यूमेंट्स लोग दे रहे हैं आगे एम्बेसी में और वीज़ा रिजेक्ट हो रहे हैं। जब आप एम्बेसी के अंदर अपनी वीज़ा फाइल सबमिट करते हो तो एम्बेसी आपको नहीं बताती कि आपका वीज़ा के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो ओरिजिनल हैं या फेक हैं, जब तक आपका वो डिसीजन नहीं दे देते। डिसीजन लेटर के अंदर वो आपको बता देते हैं कि उनको शक है कि आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है या जो लेबर ऑफिस का लेटर है वो फेक है या ओरिजिनल है। वो वीज़ा का रिजल्ट आने तक आपको इमिग्रेशन नहीं इन्फॉर्म करती या जो एम्बेसी है। तो पाकिस्तान से इस वक्त जो रिजेक्शन की मेन रीज़न है वो यही है कि लोगों की एक तो फाइल प्रॉपर मैनेज नहीं है और अगर मैनेज हैं भी तो उनके अंदर जो डॉक्यूमेंट्स लगे हुए हैं वो फेक डॉक्यूमेंट्स हैं, वो प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं। अब वीज़ा के ऊपर कॉस्ट कितनी आ रही है रोमानिया के वीज़ा के ऊपर? रोमानिया के वर्क वीज़ा के ऊपर इस वक्त जो दुबई, सऊदीया से जो कॉस्ट आ रही है वो तकरीबन 3 से 4 हज़ार यूरो के बीच में आ रही है। और अगर आप पाकिस्तान से अप्लाई कर रहे हो तो ये 5,000 से ले के 8,000 यूरो तक लोग चार्ज कर रहे हैं मुख्तलिफ, जो कि इलीगल एक्ट है। लेकिन हमारा फ़र्ज़ है कि हम आपको बताएं, जो हम लोगों से सुन रहे हैं, जो लोग कमेंट सेक्शन में बताते हैं कि वो कितने पैसे दे के ये वीज़ा परचेज़ कर रहे हैं। ये ऑफ कोर्स एक इलीगल एक्ट है, लेकिन दुबई से और कतर से, ओमान से जो लोग रोमानिया में आ रहे हैं वो तकरीबन 2700 यूरो से लेके 4,000 यूरो तक की वीज़ा उनको पड़ रहा है, और जो पाकिस्तान से आ रहे हैं वो 5,000 यूरो से 8,000 यूरो तक लेके रोमानिया का वीज़ा ले रहे हैं। अब गाइज़ आपको ये बताता चलूँ कि रोमानिया के अंदर किस किस किस्म की जॉब्स अवेलेबल हैं। रोमानिया कंट्री के अंदर जो जॉब्स हमारे लोग आके यहाँ पे करते हैं वो नॉर्मली यहाँ पे कंस्ट्रक्शन की फील्ड में आते हैं, होटल इंडस्ट्री में आते हैं, फूड डिलीवरी के काम में बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे आके फूड डिलीवरी का काम करते हैं, क्लीनिंग का काम किया जाता है। यहाँ पे मुख्तलिफ़ कंपनीज़ हैं क्लीनिंग की जॉब्स में लोग आते हैं इंडिया पाकिस्तान से। तो इस किस्म की मिलती जुलती और कैटेगरीज़ की जॉब हैं, ब्लू कॉलर जॉब्स भी अवेलेबल हैं, तो उनके अंदर लोग आके यहाँ पे काम करते हैं। अब बात करेंगे गाइस के रोमानिया के अंदर जो डॉक्यूमेंट्स का सीन है, या आप अगर लॉन्ग टर्म यूरोप के अंदर आना चाहते हो तो रोमानिया के डॉक्यूमेंट या रोमानिया की लॉन्ग टर्म रेजिडेंसी आपको कब मिलेगी और उसके ऊपर आपको कितने टाइम स्टे करना होगा रोमानिया के अंदर, क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं और कितनी बैंक स्टेटमेंट वगैरह आपके पास होगी तो आपको रोमानिया की पीआर मिलेगी। और
جو دوسرا سوال یہ تھا کہ آپ رومانیہ سے آگے بڑے کنٹریز میں کیسے موو ہو سکتے ہو. پہلے میں اس کو کلیئر کر دیتا ہوں، اس کے بعد ہم PR کی طرف چلیں گے. رومانیہ سے اگر آپ جرمنی، اٹلی، فرانس یا اسپین کسی بھی کنٹری میں موو ہونا چاہتے ہو تو نارملی تو ابھی تک جو لوگ کر رہے ہیں وہ آتے ہیں رومانیہ میں، اترتے ہیں اور اگلے ہی دن نکل جاتے ہیں اگلے کنٹریز میں، جو کہ بالکل غیر قانونی ہے، اللیگل ہے. آپ اپنے ڈاکومنٹس کے ساتھ کھیل رہے ہو، آپ کو بہت مشکل ہوگی آگے فیوچر میں. کیونکہ اگر آپ رومانیہ کے اندر آئے ہو تو آپ رومانیہ کے اندر ہی لیگلی کام کر سکتے ہو، لیگلی آپ رومانیہ کے اندر سٹے کر سکتے ہو. باقی آپ گھومنے پھرنے کے لیے جا سکتے ہو کسی بھی کنٹری میں 3 مہینے کے لیے، اور اس کے بعد آپ نے رومانیہ کے اندر ہی کام کرنا ہے. رومانیہ کے ہی آپ کو جو ویزا ایشو کیا گیا یا جو آپ کے پاس ریزیڈنس کارڈ ہے وہ رومانیہ کا ہے، اور اس کے اوپر آپ رومانیہ میں جاب کر سکتے ہو، رومانیہ میں سٹے کر سکتے ہو. باقی اگر آپ اٹلی جانا چاہتے ہو، فرانس، جرمنی آپ موو ہونا چاہتے ہو تو اس کا ایک لیگل وے ہے. لیگل طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کنٹری کا پھر ویزا اپلائی کرو، اور یہاں سے رومانیہ سے آپ اس کنٹری کا ویزا لے کے پراپر آگے جاؤ، ورک ویزا یا اسٹڈی ویزا لے کے آپ پراپر آگے موو ہو سکتے ہو، جو کہ ایک پروسیس سے آپ کو گزرنا پڑے گا. لیکن اگر آپ ویسے موو ہو جاتے ہو، بھاگ جاتے ہو، تو آپ اپنے ڈاکومنٹس کے ساتھ کھیل رہے ہو. اور ریسنٹلی جو یورپ کے اندر نئے رول ریگولیشنز چینج ہو رہے ہیں تو اب اتنی ایزی نہیں رہی یورپ کی امیگریشن. آپ اٹلی جاتے ہو، اٹلی میں اسائلم کرتے ہو، فرانس میں اسائلم کرتے ہو، یا جرمنی میں آپ کسی طریقے سے جا کے اسائلم کرنے کی کوشش کرتے ہو، تو اب حالات پہلے کی طرح کے نہیں رہے. اب ہر کنٹری سختی کر رہی ہے، اور جس کنٹری سے آپ آؤ گے اسائلم کرنے کے لیے وہ اسی کنٹری میں آپ کو واپس بھیج دیں گے، یعنی کہ رومانیہ میں واپس بھیج دیں گے. اور کیونکہ آپ نے ایک اللیگل ایکٹ کیا تو پھر رومانیہ بھی آگے آپ کا ویزا ایکسٹینڈ نہیں کرے گا. تو اس طریقے کے اللیگل ایکٹ سے بچیں. اور اگر آپ کو رومانیہ کے ڈاکومنٹس چاہیے یا آپ نے لیگل طریقے سے رومانیہ میں سٹے کرنا ہے اور آپ کو PR چاہیے رومانیہ کی، تو اس کے لیے آپ کو 5 سال ویٹ کرنا ہوگا رومانیہ کے اندر. اور جس سال یعنی کہ آپ آخری سال جب آپ کا ہوگا 5واں سال، تو اس آخری 5ویں سال کے اندر آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ کے پاس، اگر آپ سنگل پرسن ہو، اکیلے رہ رہے ہو رومانیہ میں، آپ کے ساتھ آپ کی فیملی نہیں ہے، تو پھر ایک بندے کے لیے کم سے کم 6,000 یورو چاہیے ہوگا اس کو، کہ اس کے اکاؤنٹ میں 6,000 یورو پچھلے 1 سال سے پڑا ہو، اور اس کے بعد وہ رومانیہ کے اندر اپنی PR اپلائی کر سکتا ہے، اور اس کو انشاءاللہ رومانیہ کی PR مل بھی جائے گی. کوشش کریں کہ آپ کے اس پورے ٹائم پیریڈ کے دوران آپ نے کوئی اللیگل ایکٹیویٹی نہیں کرنی رومانیہ کے اندر اور باقی یورپین کنٹریز کے اندر بھی، یعنی کہ آپ نے لڑائی جھگڑا نہیں کرنا، کوئی پولیس کیس نہ ہو آپ کے اوپر، کوئی اس قسم کا آپ نے ایکٹیویٹی پرفارم نہیں کرنی، آپ کے اوپر کوئی جرمانہ نہ ہو کہ آپ نے بغیر ٹکٹ کے آپ ٹرین میں سفر کرتے پکڑے گئے، یا بس کے اندر آپ کے اوپر جرمانہ ہو گیا، یا کوئی ایسی اللیگل ایکٹیویٹی آپ نے نہیں کرنی. میں ایسے بھی کیسز آپ کو بتا سکتا ہوں کہ کچھ لوگوں کو PR اس وجہ سے نہیں ملی کہ انہوں نے گاڑی پارک کی ہوئی تھی کسی پارکنگ کے اندر، اور گاڑی نکالتے وقت ان کی گاڑی کسی دوسری گاڑی کے ساتھ ٹچ ہو گئی، مطلب کسی اجنبی بندے کی گاڑی کے ساتھ، اور وہ بغیر بتائے وہاں سے بھاگ گیا. پاکستانی بندہ تھا، تو وہ چیز کیمرے میں ریکارڈ ہو گئی، گاڑی کا نمبر آ گیا، انہوں نے بندے کو مونیٹر کیا، بندہ پکڑا گیا، اور اس کے اوپر انہوں نے جرمانہ کیا کہ بھائی آپ گاڑی آپ نے پارکنگ میں آپ نے اس کو ہٹ کیا اور آپ بھاگے ہو وہاں سے. تو اس بیس کے اوپر بھی آپ کو ڈاکومنٹ پھر نہیں ملتے لانگ ٹرم. اگر آپ ڈاکومنٹ لینا چاہتے ہو کسی بھی کنٹری کے اندر تو آپ کے اوپر کسی قسم کا بھی کیس نہیں ہونا چاہیے. تو یہ کچھ انفارمیشن تھی جو کہ رومانیہ کنٹری کے حوالے سے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا. اس کے ساتھ اور بھی کوئی آپ کو انفارمیشن چاہیے یا کوئی سوال ہے آپ کا تو کمنٹ سیکشن میں، فیس بک پہ، ٹک ٹاک پہ، انسٹاگرام پہ آپ ہم سے پوچھ سکتے ہو. اور اگر آپ میرے ساتھ 1 to 1 کال پہ بات کرنا چاہتے ہو تو اس کے لیے آپ کو اس دیے گئے ای میل ایڈریس کے اوپر اپائنٹمنٹ بک کرنی ہوگی. آف کورس اپائنٹمنٹ کے چارجز ہوتے ہیں، ہر بندے کا ٹائم امپورٹنٹ ہوتا ہے، ہمارے پاس بھی اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم ہر بندے کے ساتھ فری آف کاسٹ کال پہ بات کریں. تو تھوڑی سی اماؤنٹ آپ کو پے کرنی پڑے گی، اور اس کے بعد ہم خود آپ کو کال پہ لے لیں گے، اور جو بھی آپ کی کوائری ہوگی ہم آپ کو اس کا آنسر کر دیں گے. اسی کے ساتھ اب ذیشان عاصم کو دیجیے گا اجازت. ملتے ہیں اسی طرح کی کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر. اللہ حافظ.